खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने नारा लगाया, खुदा की कसम ज़र्रार को अकेला नहीं छोड़ूंगा। इसके साथ उन्होंने अपने 10 सवारों को इशारा करके घोड़े को एड़ लगाई। 10 सवार उनके साथ गए। रूमी सवारों की नजरें ज़र्रार पर लगी हुई थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके सवार रूमी सवारों पर जा झपटे। ज़र्रार की तलवार भी हरकत में आ गई। रूमियों ने मुकाबला करने की कोशिश की, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके सवारों की तेजी और तुंदी ने रोमियों की एक न चलने दी और सब कट गए। रूमी सालारों ने इसे अपनी बेइज्जती समझा और मजीद आदमियों को इनफरादी मुकाबलों के लिए आगे भेजने लगे। ज़र्रार ने उनमें से 2-3 को हलाक कर दिया। मुकाबले के लिए आगे आने वाले हर रूमी के साथ ज़र्रार ही मुकाबला करना चाहते थे, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें पीछे बुला लिया और दूसरे मुजाहिदीन जिनके तारीखों में नाम नहीं को बारी बारी आगे भेजा। हर मुकाबले में मुजाहिदीन फाते रहे। दोनों फौजों के दरमियान बहुत से रूमियों की लाशें पड़ी थी। मौरखों के मुताबिक ये मुकाबले कमोबेश 2 घंटे जारी रहे और सूरज उस मकाम पर आ गया जिस मकाम पर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु चाहते थे कि आज आए तो हमला करें। मुकाबलों के दौरान तीर अंदाज और फलाखन से पत्थर फेंकने वाले खामोश खड़े थे। मुकाबला अभी जारी था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमले का हुक्म दे दिया। ये आम किस्म का हमला था जिसे हल्ला या चार्ज कहा जाता है। इससे पहले रूमी तीर अंदाज और फलाखन बहुत बड़ी रुकावट थे। उन्हें खामोश देखकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमला किया था। हमला इतना जोरदार था और मुजाहिदीन में इतना कहर भरा हुआ था कि रूमी सालारे आला वर्दान को कोई चाल चलने की मोहलत ही न मिली। वो अपने लश्कर के आगे खड़ा मुकाबले देख रहा था। उसने पीछे को भागकर अपनी जान बचाई। तवक्को ये थी कि वर्दान अपनी तादाद की अफराद के बलबूते पर अपने पहलुओं को आगे बढ़ाकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पहलुओं से आगे निकलने और अक़ब में आने की कोशिश करेगा, लेकिन उसे इतना होश ही नहीं था। उसने अपने लश्कर को फैलाने की बजाय उसकी गहराई ज्यादा कर दी थी, यानी दस्तों के पीछे दस्ते रखे थे। उसकी ये तरतीब बड़ी अच्छी थी, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की चाल ने उसकी तरतीब को इसके लिए एक मसला बना दिया। मुसलमान दस्तों ने सामने से हमला किया तो रूमियों के अगले दस्ते पीछे हटने लगे। पिछले दस्तों को और पीछे होना पड़ा। फिर उनकी तरतीब गड़बड़ हो गई। मुसलमानों को इससे बहुत फायदा पहुंचा। ये बड़ा ही शदीद मारका था और बड़ा ही खूनिस। सूरज मगरिब की समत ढल गया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने महसूस किया कि मुजाहिदीन थक गए होंगे। उन्होंने मुजाहिदीन को मार्के से निकलने का हुक्म दिया। ऐसे लगा कि रूमी सालार भी यही चाहते थे। उन्होंने अपने दस्तों को पीछे हटाना बेहतर समझा। जब दोनों फौजें पीछे हटी तो पता चला कि रूमी हजारों की तादाद में मारे गए हैं और जख्मियों की तादाद भी बेशुमार है। इसके मुकाबले में मुसलमानों का नुकसान बहुत ही थोड़ा था। सूरज गुरूब होने को था, इसलिए दोनों में से कोई भी फौज हमला नहीं कर सकती थी। इस तरह पहले रोज की जंग खत्म हो गई। रात को दोनों फौजों के सालारों ने अपने अपने नायब सालारों वगैरह को बुलाया और अपने अपने नुकसान का जायजा लेने लगे और अगली कार्रवाई के मुतालिक सोचने लगे। रूमियों के सालारे आला वर्दान की कॉन्फ्रेंस में गर्मा गर्मी ज्यादा थी। वर्दान ने साफ कह दिया था कि जंग की यही सूरत हाल रही जो आज हो गई थी, तो नतीजा जाहिर है क्या होगा, और इस नतीजे का नतीजा क्या होगा। क्या मैंने पहले नहीं कह दिया था? विरदान के सालार कुबखुलार ने कहा, मैं अब भी कहता हूँ कि और ज्यादा सोचो और वजह मालूम करो कि हर मैदान में फतह मुसलमानों की ही क्यों होती है और वही खूबी हमारी फौज में क्यों पैदा नहीं होती। आज की लड़ाई देखकर मुझे अपनी फतह मशकूक नजर आने लगी है। क्या तू ये कहना चाहता है कि हम मैदान छोड़कर भाग जाएं? विरदान ने कहा, मैं तुम सबको कहता हूँ कि अपनी अपनी राय और मशवरा दो कि हम मुसलमानों को किस तरह शिकस्त दे सकते हैं। कुबखुलार के होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट आ गई। उसने कुछ भी न कहा और दूसरे सालार अपनी आरा और मशवरा देने लगे। इन सालारों के मशवरे मुख्तलिफ थे, लेकिन एक बात मुश्तरक थी। सब कहते थे कि मुसलमानों को शिकस्त देनी है और ऐसी शिकस्त कि उनसे जिंदा वही रहे जो जंगी कैदी हो। अगर खालिद उनका सालार न हो तो उन्हें शिकस्त देना आसान हो जाए। एक सालार ने कहा, वो जिधर जाता है उसकी शोहरत और दहशत उसके आगे आगे जाती है। हमें तस्लीम करना चाहिए कि मुसलमानों के इस सालार में इतनी ज्यादा जंगी महारत है जो बहुत कम सालारों में होती है। मैं एक मशवरा देना चाहता हूँ। सब मुतवज्जे हुए। मुसलमानों को खालिद से महरूम कर दिया जाए, उसने कहा, और इसका तरीका एक ही है, कत्ल। कल की लड़ाई में उसे कत्ल करने की कोशिश की जाए। विरदान ने कहा, ये मशवरा कोई मशवरा नहीं, लड़ाई में अभी तक उसे कोई कत्ल नहीं कर सका। मशवरा देने वाले सालार ने कहा, मेरी तजवीज ये है कि हमारी तरफ से एक एलची खालिद के पास जाए और कहे कि हम मजीद खून खराबा रोकना चाहते हैं, हमारे पास आओ और हमारे साथ बातचीत तय कर लो। वो जब हमारे सालारे आला विरदान से मिलने आ रहा हो तो कम से कम 10 आदमी रास्ते में घात में बैठे हों। वो खालिद को इस तरह कत्ल करें कि उसके जिस्म की बोटी बोटी कर दें। बहुत अच्छी तजवीज है, विरदान ने कहा, मैं अभी इसका बंदोबस्त करता हूँ। दाऊद को बुलाओ। थोड़ी ही देर बाद एक ईसाई जिसका नाम तारीखों में दाऊद लिखा है, विरदान के सामने खड़ा था। दाऊद, विरदान ने कहा,
ابھی مسلمانوں کی خیمہ گاہ میں جاؤ اور ان کے سپہ سالار خالد بن ولید کو ڈھونڈ کر اسے بتانا کہ میں رومیوں کے سالار کا ایلچی ہوں۔ اسے میری طرف سے یہ پیغام دینا کہ ہم اس کے ساتھ صلح کی بات کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ہمارے پاس کل صبح آئے اور ہمارے ساتھ بات کرے کہ کن شرائط پر صلح ہو سکتی ہے۔ اسے یہ بھی کہنا کہ اس بات چیت میں صرف وہ اور میں اکیلے ہوں گے، ہم دونوں کے ساتھ ایک بھی محافظ نہیں ہوگا۔ داؤد معمولی آدمی نہیں تھا، نہ وہ فوجی تھا، وہ قیصر روم کا ایک طرح کا نمائندہ تھا اور اس کا رتبہ وردان سے ذرا ہی کم تھا۔ وردان، داؤد نے کہا، میرا خیال ہے کہ تم قیصر روم کے حکم کی خلاف ورزی کر رہے ہو۔ کیا شہنشاہ ہرقل نے یہ حکم نہیں بھیجا تھا کہ مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دو؟ میں سمجھ نہیں سکتا کہ تم صلح اور شرائط کی بات کس کے حکم سے کر رہے ہو۔ میں صلح کا پیغام لے کر نہیں جاؤں گا، پھر تمہیں اپنے راز میں شریک کرنا پڑے گا۔ وردان نے کہا، میں مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کا ہی منصوبہ بنا رہا، میں خالد بن ولید کو صلح کا دھوکہ دے رہا ہوں۔ وہ اگر آ گیا تو مجھ تک اس کی لاش پہنچے گی، میں نے راستے میں اس کے قتل کا انتظام کر رکھا ہے۔ ہاں، اگر یہ کام کرنا ہے تو میں تمہارے ساتھ ہوں، داؤد نے کہا۔ میں ابھی جاتا ہوں۔ داؤد مسلمانوں کے کیمپ میں چلا گیا، ہر طرف چھوٹی بڑی مشعلیں جل رہی تھیں۔ داؤد نے اپنا تعارف کرایا کہ وہ رومیوں کا ایلچی ہے اور ان کے سپہ سالار کے لیے پیغام لایا ہے۔ اسے اسی وقت خالد رضی اللہ عنہ کے خیمے تک پہنچا دیا گیا۔ داؤد آداب بجا لایا اور اپنا تعارف کرا کے وردان کا پیغام دیا۔ خیمے میں مشعلوں کی روشنی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے داؤد سے اتنا بھی نہ کہا کہ وہ بیٹھ جائے، وہ خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے کھڑا رہا۔ خالد رضی اللہ عنہ آہستہ آہستہ اٹھے اور اس کے تھوڑا اور قریب چلے گئے۔ ان کی نظریں داؤد کی آنکھوں میں گڑ گئی تھیں۔ انہوں نے داؤد سے کچھ بھی نہ کہا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دیکھتے رہے۔ خالد رضی اللہ عنہ دراز قد اور قوی ہیکل تھے۔ ان کی شخصیت کا پرتو ان کی آنکھوں کی چمک میں تھا۔ اس دور کی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ کی آنکھوں کا سامنا کوئی مضبوط دل گردے والا ہی کر سکتا تھا۔ یہ ایمان کا جلال تھا اور آنکھوں کی اس چمک میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رچا بسا تھا۔ اس کے علاوہ خالد رضی اللہ عنہ شام کے علاقے میں خوف و ہراس کا ایک نام بن گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ داؤد کو دیکھے جا رہے تھے۔ داؤد کا ضمیر مجرمانہ تھا، وہ خالد رضی اللہ عنہ کی نظروں کی تاب نہ لا سکا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ خالد رضی اللہ عنہ کے چہرے پر ایک یا دو زخموں کے نشان تھے، جن سے ان کا چہرہ بگڑا تو نہیں تھا، لیکن زخموں کے نشانات کا اپنا ہی ایک تاثر تھا جو داؤد کے لیے غالباً دہشت ناک بن گیا تھا۔ اے عربی سالار، داؤد بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولا، میں فوجی نہیں ہوں، میں ایلچی ہوں۔ سچ بول داؤد، خالد رضی اللہ عنہ نے اس کے ذرا اور قریب آ کر کہا، تو ایک جھوٹ بول چکا ہے، اب سچ بول اور اپنی جان سلامت لے جا۔ داؤد خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے کھڑا چھوٹا سا آدمی لگتا تھا، حالانکہ قد اس کا بھی کچھ کم نہیں تھا۔ اے عربی سالار، داؤد نے اپنے جھوٹ کو دہرایا، میں صلح کا پیغام لے کر آیا ہوں اور اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہے۔ اگر تو دھوکہ دینے آیا ہے تو میری بات سن لے، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ جتنی مکاری اور عیاری ہم لوگوں میں ہے اتنی تم میں نہیں۔ مکر و فریب میں ہمیں کوئی مات نہیں دے سکتا۔ اگر تمہارے سپہ سالار وردان نے کوئی فریب کاری سوچی ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ رومیوں کی تباہی کا عمل اس سے تیز ہو جائے گا جتنا میں نے سوچا تھا، اور اگر اس نے سچی نیت سے صلح کا پیغام بھیجا ہے تو جاؤ اسے کہو کہ جزیہ ادا کر دے، پھر ہم صلح کر لیں گے۔ داؤد میں اتنی سی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ کوئی اور بات کرتا۔ وہ آداب بجا لا کر چل پڑا۔ خیمے کے دروازے میں جا کر پیچھے دیکھا، خالد رضی اللہ عنہ کی نظریں ابھی تک اسے گھور رہی تھی۔ داؤد نے منہ پھیر لیا لیکن چلا نہیں، وہیں کھڑا رہا۔ وہ محسوس کر رہا تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ کی نظریں اس کی کھوپڑی میں سے گزر کر اس کی آنکھوں میں داخل ہو رہی ہیں۔ وہ خالد رضی اللہ عنہ کی طرف گھوما اور اچانک اس طرح تیز قدم اٹھائے جیسے خالد رضی اللہ عنہ پر جھپٹنے لگا ہو۔ ابن ولید، داؤد نے شکست خوردہ آواز میں کہا، میں تجھے دھوکہ دینے آیا تھا۔ اس نے واران کی سازش پوری کی پوری بیان کر دی اور یہ بھی بتا دیا کہ کل صبح وردان کے 10 آدمی کس جگہ گھات میں ہوں گے، کیا تو بتا سکتا ہے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے داؤد سے پوچھا کہ تو جاتے جاتے رک کیوں گیا اور تو نے یہ سچ کیوں بولا؟ سچ کا صلہ لینے کے لیے، داؤد نے کہا۔ مجھے نقد انعام کی ضرورت نہیں۔ جس فوج کی سالار کی نظریں انسانوں کے جسموں میں برچھی کی طرح اتر جانے والی ہوں، اس فوج کو کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ اے عربی سالار، میرا تجربہ اور میری عقل بتاتی ہے کہ فتح تیری ہوگی۔ میں صرف اتنا صلہ مانگتا ہوں کہ جب تو ہماری بستیوں پر قبضہ کر لے تو میرے خاندان پر رحم کرنا، ان کی عزت کا، ان کی جان و مال کا خیال رکھنا۔ اس نے بتایا کہ اس کا خاندان کون سی بستی میں رہتا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے داؤد کو رخصت کر دیا۔ داؤد نے واپس جا کر وردان کو بتایا کہ وہ خالد رضی اللہ عنہ کو پیغام دے کر آ گیا ہے اور خالد رضی اللہ عنہ مقررہ وقت پر اکیلے آئیں گے۔ داؤد نے خالد رضی اللہ عنہ کی شخصیت سے ایسا تاثر لیا کہ اس نے اپنے آپ کو یقین دلا دیا تھا کہ رومی ہاریں گے اور فتح مسلمانوں کی ہوگی۔
اس نے اپنی فوج کے سالار اعلیٰ سے جھوٹ بولا کہ خالد رضی اللہ عنہ مقررہ وقت پر آ جائیں گے۔ صبح طلوع ہوئی، ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ خالد